बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम वर्ड इन्फो से। नाज़रीन, कल मैंने एक व्लॉग किया था। शेखुपुरा के इलाका थाना बी डिवीजन की हदूद में दिन दहाड़े बाप बेटा पर फायरिंग की गई थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि बेटा भी मारा गया। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबरें आ रही हैं, इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में अस्पताल में उसको रेफ़र किया गया। वहाँ पर वो इस वक्त ज़ेरे इलाज है और ज़राए बता रहे हैं कि जी सांसें अभी तक उसकी चल रही हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ मुझे जो बताया गया था वो यही बताया गया था कि बेटा भी जो है वो क्रिटिकल है और उसकी हालत ठीक नहीं है और वो चल बस है। लेकिन अब बहुत सारे लोग नीचे कमेंट्स कर रहे हैं कि वो भी ज़िंदा है। तो नाज़रीन, इनका मामला शुरू कहाँ से हुआ? इनका एक भाई पहले भी मर्डर हुआ, उसका भी जो है वो मुकदमा दर्ज हुआ है। ये मामला इनका नाज़रीन 2023 में शुरू हुआ कि जब इन्होंने अपने घर के ऊपर पर्दे ऊंचे किए और उन पर्दों में एक खिड़की फिट की। साथ वालों का एतराज़ था कि आपने ये खिड़की हमारी जानिब क्यों निकाली है, हमारे पर्दे के साथ आपने अपनी दीवार ऊपर उठा के तो खिड़की हमारी जानिब लगा दी है, ये मत लगाएं। लेकिन नाज़रीन, इन लोगों ने कहा कि हमने खिड़की लगानी है, हम अपनी दीवार में खिड़की फिट कर रहे हैं, आपको क्या एतराज़ है? तो नाज़रीन, इस बात पर इनका झगड़ा हुआ और एक रात दूसरी पार्टी जो है कि जिनमें आरिफ वगैरह शामिल हैं, आरिफ वगैरह ने क्या किया, इनकी खिड़की को और इनके जो वहाँ पर ईंटें लगी हुई थी उनको तोड़ना शुरू कर दिया, जिस पर नाज़रीन इनका बड़ा ठीक ठाक झगड़ा हुआ और आरिफ वगैरह पर एक मुकदमा भी दर्ज हुआ। उसके बाद नाज़रीन, इस शख्स के जो मर्डर कर दिया गया तारिक खोखर जो हैं, ये चूँकि एक टैक्सी ड्राइवर थे, गाड़ी चलाते थे उबर वगैरह पर, तो इन्हें रास्ते में रोक कर फिर आरिफ वगैरह ने जो है वो धमकियाँ दी। उसका भी एक 506B का मुकदमा दर्ज हुआ और ये तमाम वाक़यात शेखुपुरा पुलिस के नोटिस के अंदर है। और फिर नाज़रीन बाद अज़ां इनके एक भाई, तारिक के जो भाई थे बड़े, उन्हें भी नाज़रीन मर्डर कर दिया गया। मर्डर करने के बाद इन्होंने उसकी पैरवी की, शोर मचाया, मुकदमा दर्ज करवाया, लेकिन पुलिस जो है इनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं थी और आखिरकार इस तारिक खोखर को भी इसके बेटे ताबिश के साथ फायरिंग का निशाना बनाया गया। फिर इसमें तारिक खोखर तो मारा गया, लेकिन इसका जो बेटा है ताबिश, ज़राए के मुताबिक, मुबैना ज़राए के मुताबिक, वो भी ज़िंदा है और सेहतमंद है। नाज़रीन, ये सारा वाक़या जो हुआ, ये खिड़की लगाने के ऊपर एक तनाज़ा जो है इतनी शिद्दत इख्तियार कर गया कि 3 साल के अंदर एक ही घर के 2 अफराद खा गया, जबकि दूसरी पार्टी जो है वो नाज़रीन ताहाल मफरूर है, पकड़े नहीं गए। अब नाज़रीन, इनके मुकदमात आपस में इस मामले के ऊपर, इस खिड़की लगाने के मामले के ऊपर लड़ाई झगड़े के दर्ज हुए और इस पार्टी पर मुकदमा दर्ज हुआ जिन्होंने इनकी ईंटें उखाड़ी थी और खिड़की भी वहाँ से निकालने की कोशिश की थी। नाज़रीन, गुलशाद तारिक का भाई था। गुलशाद, तारिक और ये सब लोग जब इन पर जो दर्ज मुकदमात इन्होंने करवाए थे, उनकी जो तारीख थी कचहरी में, उस पेशी पर जब गए तो वहाँ पर नाज़रीन गुलशाद को इन्होंने मर्डर कर दिया। इस पार्टी ने, आरिफ वगैरह ने, आरिफ वल्द अब्दुल गनी ने, इन अफराद ने, इस ख़ानदान ने इनको नाज़रीन मर्डर कर दिया। मर्डर के बाद इसका भी मुकदमा दर्ज हुआ और अब उस मुकदमे की पैरवी के लिए तारिक खोखर साहब जो है वो अदालत जा रहे थे कि तारिक खोखर, उनके बेटे ताबिश को भी निशाना बनाया गया। नाज़रीन, सिर्फ एक खिड़की लगाने के तनाज़ा के ऊपर एक ही ख़ानदान के 2 अफराद जो है वो नाज़रीन अब तक मारे जा चुके हैं और एक ज़ख्मी है, जबकि दूसरी पार्टी का कोई भी बंदा नाज़रीन इनके हाथों ना मारा गया है और ना ही कोई मामला हुआ है। अलबत्ता उन पर मुकदमात ज़रूर दर्ज हुए हैं। 2 मुकदमात उन पर पहले दर्ज थे, तीसरा उन्होंने ये जो मर्डर किया गुलशाद का, वो मुकदमा भी दर्ज हुआ और चौथा नाज़रीन अब मुकदमा इनके ऊपर दर्ज हुआ है तारिक महमूद खोखर के मर्डर का। तो नाज़रीन, जो अफराद खिड़की लगाने के तनाज़े पे एक ही घर के 2 अफराद को मर्डर कर सकते हैं, वो क्या कुछ नहीं कर सकते। अब ये खिड़की का मामला क्या था? खिड़की लगाने से मना क्यों किया जा रहा था? हमसाए थे, साथ रहते थे, अगर खिड़की लग भी गई, किसी ने अपनी दीवार ऊंची करके इनकी दीवार से उस पर खिड़की लगा ली, तो जब आप अपनी दीवार ऊंची करेंगे अपनी साइड की, तो वो खिड़की तो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी जब आप अपना घर बनाएंगे। लेकिन नाज़रीन, इन अफराद को बस इस खिड़की पर एतराज़ था और इस खिड़की के चक्कर के अंदर 2 बंदे मार दिए, एक शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल में पड़ा हुआ है। तो ये नाज़रीन कहानी थी। इन मुल्ज़मान में आरिफ वल्द अब्दुल गनी, इसका बेटा जुनेद आरिफ, अली जट और आबद हुसैन नाज़रीन शामिल है। ये तमाम अफराद ने मिल के तारिक महमूद के घर का खाना ख़राब कर दिया है। उनकी ख़वातीन सड़कों पर रोती नज़र आती हैं और ये ऐसे ज़ालिम मुल्ज़मान हुए हैं कि अना की खातिर, एक खिड़की की खातिर इन्होंने इस पूरी फैमिली का सफाया कर दिया। नाज़रीन, एक और मैं आपको एक यहाँ बात बताता चलूँ, आरिफ हुसैन का बेटा जो जुनेद है, ये भी नाज़रीन फ्रॉडी है। ये कंपनी में लगा हुआ था, इसने वहाँ से लाखों रुपए का फ्रॉड किया
اور اس کا بھی اس کے اوپر 408 کا مقدمہ درج ہے. تو ناظرین اس قسم کے یہ لوگ ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہونی چاہیے. میں نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں یہ بھی بتایا تھا کہ خرم منچ صاحب جو ہے وہ جنازے میں پہنچے تھے, لیکن خرم منچ صاحب جنازے پہ نہیں پہنچے تھے, خرم ورق صاحب جنازے میں پہنچے تھے, جن کا وہ حلقہ بھی لگتا ہے خرم ورق کا. اور یہ تمام سیاستدان اپنی سیاست کو قائم رکھتے ہوئے اس کے جنازے پر تو پہنچ گئے, لیکن اس قتل ہونے سے پہلے جو واقعات ہو چکے تھے, جو کھڑکی کا تنازع 2023 میں تھا, تو انہوں نے اپنے حلقے کے ان لوگوں کو اس تنازع سے بچانے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے؟ کوئی ان سیاستدانوں سے یا ان پنچایتیوں سے یا جو علاقے کے جو ڈان ٹھاکر بنے ہوتے ہیں, چیئرمین بنے ہوتے ہیں, فلانی پارٹی کے جناب ہم کوارڈینیٹر بن گئے ہیں, انہوں نے کیا قدم اٹھایا کہ جب کھڑکی لگانے کے تنازع میں پہلے 2 مقدمات درج ہوئے, مار پیٹ ہوئی, اس کے بعد طارق کے بھائی گلشاد کا مرڈر ہوا, لیکن ناظرین ان افراد نے اس واقعہ کے اوپر بالکل کوئی توجہ نہیں دی. لیکن جب تھانہ بی ڈویژن کے پاس کچہری سے آتے ہوئے باپ بیٹا کو دن دہاڑے گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا, اس وقت ان سب کو ہوش آئی. اور ناظرین اس وقت ضلع شیخو پورہ کے جو ڈی پی او ہیں بلال ظفر شیخ صاحب, ان کے بارے میں سوشل میڈیا پہ ایک بڑی مضبوط کمپین چلائی جا رہی ہے کہ یہ بالکل ایک فارغ ڈی پی او ہیں, ان کا کوئی کام نہیں ہے. جب سے یہ ڈی پی او شیخو پورہ لگے ہیں, شیخو پورہ میں جرائم کا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, مختلف قسم کی کارروائیاں ہو رہی ہیں, قتل و غارت کی کارروائیاں ہو رہی ہیں, منشیات فروشی پھیل رہی ہے, اور بظاہر لگتا یہ ہے کہ جرائم پیشہ افراد کے پیچھے جن سیاسی لوگوں کی آشیرواد ہے, ڈی پی او صاحب ان کے آگے مجبور نظر آتے ہیں, جو صورتحال شیخو پورہ کے اندر اس وقت چل رہی ہے. ناظرین میں عرصہ دراز سے کرائم رپورٹنگ کرتا رہا ہوں, ضلع شیخو پورہ کو میں نے بڑے نزدیک سے دیکھا ہے کہ یہ ضلع شیخو پورہ جو ہے, یہاں پر جو ڈی پی او صاحب ہیں ہو ہی نہیں سکتا غیر سیاسی لگائے جائیں, کیونکہ ناظرین یہاں پر برادریاں ہیں اور برادریوں کے مسائل ہیں, برادریوں کی دشمنیاں ہیں, اور جو برادری زوراور ہوتی ہے, طاقتور ہوتی ہے, سیاست پہ ہاتھ پڑتا ہے, وہ اپنی مرضی کا ڈی پی او لگواتے ہیں اور پھر من مرضی کے پرچے درج کروائے جاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد انجام یہ ہوتا ہے کہ جو اس وقت ہو رہا ہے. تو ناظرین یہ سارا سنیریو جو ہے اور یہ سارا جو معاملہ چل رہا ہے, یہ صرف اور صرف سیاسی پشت پناہی کے باعث شیخو پورہ اس وقت جرائم کا گڑھ بنا ہوا ہے. میں نے پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی سی ایم صاحبہ سے کہ خدارا آپ ضلع شیخو پورہ کو پولیس اسٹیٹ بنا دیجیے, اسے ٹوٹل ایک ایسا پولیس افسر ڈی پی او وہاں پر لگایا جائے کہ جو بالکل غیر سیاسی ہو, اور اسے سختی سے ایک آواز دیا جائے کہ کسی سیاستدان کا نہ فون سننا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی کام کرنا ہے. جس سائل کو کام ہوتا ہے وہ خود ڈی پی او کے پاس پیش ہو اور اپنا کام کروائے. لیکن ناظرین یہ جو سائڈیں مارنا ہوتا ہے نا, ان سائڈیں مارنے کے چکر میں ضلع شیخو پورہ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے, اور اس وقت پنجاب کا سب سے خطرناک ضلع شیخو پورہ بن چکا ہوا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ سی ایم صاحبہ میرے اس ویلاگ کے بعد ضلع شیخو پورہ پہ خصوصی توجہ دیں گی, اور وہاں پر جو لوکل پولیس ہے, جو ڈی پی او صاحب اور جو انہوں نے نیچے اسٹاف لگایا ہوا ہے, ان میں بھی تبدیلیاں لائی جائیں گی. کیونکہ ناظرین اس اسٹاف کی جو ڈی پی او بلال ظفر شیخ صاحب نے لگایا ہوا ہے, خاص طور پر فیروز والا کے اندر بہت شکایات ہیں, سرے عام پیسے لیتے ہیں, سرے عام پیسے پکڑتے ہیں. غازی ککا میں بھی منشیات فروشوں سے پیسے لیتے رہے ہیں. یہ تو سی سی ڈی کا بھلا اور انہوں نے آپریشن کیا ہے تو وہاں سے منشیات فروشوں کی جان چھوٹی ہے, لیکن لوکل پولیس کا بالکل بھی کوئی کردار نہیں ہے شیخو پورہ میں سے منشیات فروشی ختم کرنے کا اور قتل و غارت گری ختم کرنے کا, کیونکہ لوکل پولیس وہاں پر سو رہی ہے. اس ویلاگ کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.